बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डेवलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डेवलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डेवलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। का दिन बड़ा अहम है इमरान खान साहब से। आज इमरान खान साहब की बहनों की मुलाकात होती है, नहीं होती, होती है तो क्या पैगाम आता है, मुलाकात नहीं होती तो कब तक बैठेंगे, इस पर तो हम आपको अपडेट करेंगे जैसे इमरान खान साहब की बहनें अडयाला के बाहर पहुंचेंगी उसके बाद। लेकिन कराची एक बार फिर जो है वो ख़बरों में, एक तो सिंध हुकूमत की बैड गवर्नेंस की वजह से, तबाही और बर्बादी की वजह से पूरा सिंध और ख़ास तौर पर कराची को बर्बाद करके रख दिया है पीपल्स पार्टी ने। 18 साल से उनकी हुकूमत है और 18 साल की जो उनकी हुकूमत है उसके ऊपर कभी बात नहीं होती। आजकल हमें बहुत बताया जाता है कि केपी में गवर्नेंस नहीं है, केपी में ये इशू है, और बाकी सूबे बहुत शानदार चल रहे हैं। और हालात ये हैं कि वहाँ माओं की गोदें उजड़ रही हैं, बच्चे गटर में गिर के और जान से जा रहे हैं और कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। और सिर्फ इस वजह से पीपल्स पार्टी को खुली छूट नज़र आती है पीपल्स पार्टी को कि क्योंकि ज़रूरत है और मुतबादिल नहीं है पीपल्स पार्टी और नून लीग को इक़्तिदार ना दें तो किसको दें। सिर्फ इस वजह से जो एक तासुर है कि पीपल्स पार्टी को खुली छूट मिली हुई है, ये तासुर लोगों के अंदर गम और गुस्से और नफरत में इजाफा कर रहा है। कराची जो मुआशी हब है, अब आप देख लें कल जो बच्चा दिलबर अली जो जान से गया वो 8 साल उसकी एज थी और वो माँ बाप का इकलौता बेटा था। अब आप बताएं मुझे कि कितनी तकलीफ में होंगे उनके वालिदैन। लेकिन पीपल्स पार्टी और हालात ये हैं कि जिन्होंने कराची को तबाह और बर्बाद कर दिया, जिनका आज भी सबको पता है कि वहाँ कितनी करप्शन और लूट मार है, उस बिलावल भुट्टो जरदारी को जो है वो वज़ीर-ए-आज़म अगला बनाने की बातें हो रही हैं। और वजह क्या है? वजह है कि शहबाज शरीफ, मरियम, बिलावल, उनमें से ज़्यादा ताबेदारी कौन दिखाता है। और हालात आपने देख लिए कि बेनज़ीर भुट्टो की बरसी के ऊपर आसिफ अली जरदारी ने और बिलावल ने बाप बेटे का मुकाबला था, बाप बेटे का शहबाज शरीफ से मुकाबला था, बाप बेटे का शहबाज शरीफ की भतीजी से मुकाबला था, नवाज शरीफ से मुकाबला था। इस वक्त इस बात में मुकाबले लगे हुए हैं कि कौन ज़्यादा ताबेदार है, कौन ज़्यादा खुशामद करता है। इसलिए नहीं कि पाकिस्तान के लिए कौन बेहतर है, डिलीवर कौन बेहतर कर सकता है, गवर्नेंस में कौन डिलीवर कर सकता है, करप्ट कौन नहीं है, अवाम ने किसको चुना है, नहीं, बस ताबेदार कौन है, सर झुका के नौकरी कौन कर सकता है। ये इस वक्त पाकिस्तान के अंदर बदकिस्मती से क्राइटेरिया है। तो अब आप ज़रा इमेजिन करें कि अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे यही वाक़या केपी में हुआ होता, जो वाक़या अभी हुआ है कल कराची में, तो इस वक्त टीवी चैनल्स के ऊपर कोहराम बरपा होता और इधर से टिकर्स आ रहे होते लिखे लिखा है इधर से, और बगैर फॉरवर्डेड एज रिसीव की तरह जो है ना वो चल रहे होते टीवी चैनल्स के ऊपर। कोई कॉमा फुल स्टॉप भी चेंज ना करता, एक गलती होती तो सारे चैनलों पे वही इमला की गलती चल रही होती, यानी लफ्ज भी चेंज करने की जरूरत नहीं करते टीवी चैनल्स जब टिकर्स इधर उधर से आते हैं। तो बहरहाल जी अफसोसनाक है। दूसरा सोहेल अफरीदी की वजह से कराची डिस्कस हो रहा है, वहाँ पे हलीम आदिल शेख साहब ने एक्टिविटी ऑलरेडी शुरू की हुई है। आलमगीर खान का भी आपने बयान सुना, तैयारियां हो रही हैं कि सोहेल अफरीदी की कराची जाने की। अब मुख्तलिफ तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान और तहरीक इंसाफ मुख्तलिफ चीज़ें डिस्कस कर रही है। मेरी इन्फॉर्मेशन ये है कि कल या परसों सोहेल अफरीदी के साथ तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की क़यादत रब्ता भी करेगी और डिस्कस करेंगे कि इन्होंने इकट्ठा जाना है या अलग अलग जाना है। और मैंने चेक किया है तहरीक इंसाफ के लोगों से कि मैंने कहा जी क्या आप प्लान कर रहे हैं कि कराची किस तरह से जाएंगे, बाय एयर जाएंगे, बाय रोड जाएंगे। तो उसमें उन्होंने कहा एक तो राय ये है कि यहाँ से वो निकले इस्लामाबाद से, पहले वो फैसलाबाद जाएँ, फैसलाबाद से मुल्तान, मुल्तान से रहीम यार खान और रहीम यार खान से फिर बाय रोड वो कराची जाएँ और एक हफ्ते का उनका प्लान हो और फिर कराची से वो बाय एयर जो है वो वापस आ जाएं। एक ये अब प्लान है। अब बहरहाल ये तो अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, ये आने वाले दिनों पे मुनहसर है, लेकिन अभी तक कोई फाइनल नहीं हुआ। एक ये है कि बाय एयर जाएँ, कराची ही उतरें और कराची में ही एक्टिविटीज़ करें और 3 दिन के लिए और 3 दिन बाद आ जाएँ। तो अभी ये मुख्तलिफ तहरीक इंसाफ के अंदर डिस्कशंस जारी हैं, लेकिन सोहेल अफरीदी के ऐलान के साथ ही एक्टिविटीज़ बहरहाल सिंध के अंदर शुरू हो गई हैं, तैयारियां जो हैं वो शुरू हो गई हैं। तो ये भी अब देखना है। फिर रजब भट्ट वाला मामला आपने देखा, उसकी वजह से भी कराची काफ़ी खबरों में रहा पिछले 24-36 घंटों में। रजब भट्ट जो हैं उनके ऊपर जिस तरह से वकीलों ने हमला किया वो बहुत अफसोसनाक और शर्मनाक है। सिर्फ इसलिए कि जी उन्होंने वकीलों को पता नहीं ये कह दिया वो कह दिया, और भाई यहाँ पे क्या नहीं हुआ वकीलों के साथ, अदलिया के साथ, कितने वकील उठाए गए, कितने
وکیل جبری گمشدہ ہوئے، مطلب کیا نہیں ہوا، پھر اس پہ آپ نے کیا کر لیا، 26ویں ترمیم پہ کیا کر لیا، 27ویں ترمیم پہ آپ نے کیا کر لیا، عدالتوں کی تباہی پہ آپ نے کیا کر لیا۔ تو بہرحال وہ ایک شرمناک واقعہ تھا جس پہ میاں علی اشفاق صاحب نے سندھ بار کونسل کو اپلیکیشن دے دی ہے، اور جو سٹی کورٹ کے ایریا کا تھانہ ہے ان کو بھی جو ہے وہ اپلیکیشن دے دی ہے۔ تو دیکھتے ہیں اس کے اوپر جو ہے وہ کیا کارروائی ہوتی ہے، اور ہونی چاہیے۔ یہ بالکل کوئی طریقہ نہیں ہے، مطلب تھوڑا سا وہاں کے وکیلوں کو احساس کرنا چاہیے کہ اگر کوئی ملک کے کسی اور حصے کا رہنے والا سائل وہاں پہ عدالت کے اندر پیش ہو رہا ہے تو کیا اس کے ساتھ یہ سلوک ہونا چاہیے تھا۔ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ انہوں نے غلط کیا ہے، اس کا ایک اور بھی طریقہ تھا، آپ جا کے ان کو انوائٹ کرتے اور ان کو آپ بلاتے، چائے پلاتے اور کہتے کہ ہم آپ کے سامنے پروٹیسٹ ریکارڈ کروانا چاہتے ہیں، آپ نے زیادتی کی ہے، آپ کو یہ الفاظ نہیں کہنے چاہیے تھے، وہ ہو سکتا ہے اس کے اوپر اپنی کلیریفیکیشن دے دیتے، اپنے الفاظ واپس لے لیتے، معذرت کر لیتے۔ لیکن بہرحال یہ کوئی اچھا، یہ انہوں نے پنجاب حکومت والا کام کیا ہے، جیسے پنجاب حکومت نے کے پی سے آنے والے مہمانوں کے ساتھ کیا ہے، وہی کراچی کے وکلا نے جو یہ حملہ کرنے والے تھے انہوں نے ملک کے کسی اور حصے سے جانے والے ایک سائل کے ساتھ یہ کیا ہے، جو کہ بہت ہی افسوسناک اور شرمناک ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ الطاف حسین کے خلاف مصطفیٰ کمال نے ایک بڑی جارحانہ پریس کانفرنس کی ہے، اور اتنی گالیاں آج تک اتنی گالیاں ٹی وی چینلز کے اوپر کسی ایک پریس کانفرنس میں نہیں چلی جتنی اس پریس کانفرنس میں چلی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ الطاف حسین ایک بدکار شخص ہے، الطاف حسین ڈرامے باز ہے، الطاف حسین کا ڈی این اے ہی خراب ہے، یہ نطفہ بے تحقیق والا ہے کہ جن کو صبح اٹھ کر بغیر کسی وجہ کے 2 جوتے مار دیں تو پورا دن سیٹ رہتے ہیں۔ الطاف حسین بے غیرت ہے، قاتل ہے، بے وقوف ہے، مہاجر قوم بڑی بدقسمت ہے، پتہ نہیں ہم سے ایسی کیا غلطی ہوئی ہے، کیسا مجرم ملا ہے ہمیں، 40 سال لگا دیے اس کے پیچھے اور یہ ابھی بھی ہماری قوم کے بچے کھا رہا ہے، یہ بے غیرت آدمی پوری نسل کھا گیا ہے۔ پھر وہ مصطفیٰ کمال کہتے ہیں کہ اتنے جھٹکوں کے بعد بھی اللہ تعالیٰ اس بے غیرت آدمی الطاف حسین کو توبہ کی توفیق نہیں دے رہا۔ میں اس کے لیے پہلے دعا کرتا تھا کہ اللہ اسے مرنے سے پہلے توبہ کی توفیق دے، مگر آئندہ اس کے لیے یہ دعا بھی نہیں کروں گا۔ الطاف حسین حرامی ہے، مہاجروں کا پورا قبرستان بھر گیا ہے، جیلیں بھر دیں، نوجوان لاپتہ کروا دیے، مائیں در بدر ہو گئی، پوری قوم تباہ ہو گئی، مگر اس حرامی کا حرامی پن ختم نہیں ہو رہا۔ ویسے یہ اس کی کاپی رائٹ الطاف حسین کے پاس ہے، انہوں نے کہا تھا کہ یہ کیا حرامی پن چل رہا ہے، تو انہوں نے انہی کے الفاظ جو ہیں وہ ریپیٹ کیے ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ الطاف حسین غدار ہے، الطاف حسین شیطان ہے، اللہ نے ہمیں اپنا غلام بنایا ہوا ہے۔ مصطفیٰ کمال یہ دعویٰ کر رہے ہیں اپنے بارے میں کہ اللہ نے ہمیں اپنا غلام بنایا ہوا ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ جو لوگ آج ہمارے ساتھ نہیں ہیں وہ کل کو ہمارے ساتھ ہوں گے۔ یہ ایم کیو ایم لندن کی بات ہو رہی ہے، جو کراچی میں ان کے فالوورز، جو لوگ آج ہمارے ساتھ نہیں ہیں وہ کل کو ہمارے ساتھ ہوں گے۔ پہلے دن تو لوگوں نے پیغمبروں کی بات بھی نہیں مانی تھی، ہم تو گنہگار لوگ ہیں۔ الطاف حسین کو مناظرے کا چیلنج کرتا ہوں، ثابت کروں گا کہ عمران فاروق کا قاتل یہ بے غیرت ہے۔ میں نمازوں میں دعا کرتا تھا کہ یہ آدمی توبہ کرے اور ٹھیک مرے، لیکن اللہ نے اس پر توبہ کا دروازہ بند کر دیا ہے۔ تو یہ بہرحال ان کا ہے، اور دیکھتے ہیں اب چیزیں کیسے جو ہے وہ آگے بڑھتی ہیں۔ اور 2-3 چیزیں اور جلدی آپ کو عرض کر دوں۔ ایک تو اپنا جو شاہ زیب خان زادہ کے پروگرام میں طلال چودھری نے کہا ہے کہ اگر آپ پشاور اور لاہور کا موازنہ کریں تو اتنا ہی فرق ہے جتنا پاکستان اور دبئی میں فرق ہوگا، یعنی وہ خود جی بالکل، جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے، یہ چند دن ہے، یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں، اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔